नाजरीन, नेतन्याहू को मुंह की खानी पड़ी। ग्रेटर इसराइल का ख्वाब चकनाचूर हो गया। खुद को सुपर पावर समझने वाले इसराइल ने बिलाखिर घुटने टेक दिए। मुट्ठी भर हमास के जंगजुओं ने दुनिया की सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी रखने वाली फौज को न सिर्फ तिगनी का नाच नचाया बल्कि शिकस्त तस्लीम करने पर भी मजबूर कर दिया है। मुस्लिम मुल्कों ने मुस्तकबिल में इसराइल को लगाम डालने की तैयारी पकड़ ली है और इस मकसद के लिए तुर्किया की सरबराही में नेटो तर्ज पर नया फौजी इत्तेहाद बनाने पर मुशावरत शुरू हो चुकी है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू पर दबाव बढ़ता जा रहा है। अगले चंद रोज में या तो नेतन्याहू इस्तीफा देंगे या फिर वो किसी सहयूनी के हाथों इबरतनाक अंजाम से दो चार होंगे, क्योंकि नेतन्याहू के खिलाफ लोगों का गम और गुस्सा बढ़ता जा रहा है। इसराइल की अवाम अपनी मुश्किलात और सारी तबाही का जिम्मेदार नेतन्याहू को समझते हैं और अब उनका मुवाजना गोरबाचोव से किया जा रहा है। इसराइली जनरल चीख रहे हैं कि नेतन्याहू को अगर घर न भेजा गया तो इसराइल का नामो निशान सफ़े हस्ती से मिट जाएगा। डेमोक्रेट सदारती उम्मीदवार कमला हैरिस इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू पर बरस पड़ी हैं। उन्होंने खुलम खुला गजा में जंगबंदी की राह में इसराइली वज़ीर आज़म को बड़ी रुकावट करार दे दिया। एक तरह से डेमोक्रेट्स ने फ़लस्तीन के मसले पर अपनी पॉलिसी वाज़े कर दी है कि अगर नवंबर में होने वाले इलेक्शंस में डेमोक्रेट्स कामयाब हुए तो फिर इसराइल को हर सूरत लड़ाई ख़त्म करना होगी और जारहियत रोकना पड़ेगी। इलेक्शन से पहले वोटर्स को राम करने के लिए रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप भी मैदान में आ गए। उन्होंने कमला हैरिस को निशाने पर रखते हुए कहा है, अगर वो इंतखाबात जीत गईं तो फिर दुनिया में आलमी जंग छिड़ जाएगी। वैसे इस वक्त मशरक़ वस्ता के हालात जिस नहज पर पहुंच चुके हैं उसमें आलमी जंग का खतरा तेजी से बढ़ रहा है। जंग का मामला कुछ यूं होता है, अगर एक बार जंग का आगाज हो जाए तो फिर उसे रोकना या खत्म करना किसी के इख्तियार में नहीं होता। खित्ते में नई सफबंदियां शुरू हो गई हैं। दरअसल इसराइल के हमसाया मुल्कों को खतरा है कि वो गजा के बाद लबनान, फिर शाम और आहिस्ता आहिस्ता बाकी इस्लामी मुल्कों की तरफ बढ़ते हुए ग्रेटर इसराइल मंसूबे पर अमल दरामद का आगाज करेगा। तुर्किया इस खित्ते का एक इंतहाई अहम स्टेक होल्डर है, लिहाजा मिस्री सदर अब्दुल फत्ताह सीसी ने अगले हफ्ते तुर्किया के दौरे पर जाने का ऐलान कर दिया है। यकीनी तौर पर वहां इसराइल के तोसी पसंदाना अज़ाइम समेत खित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू होगी। यकीनी तौर पर इसराइल के खिलाफ मुस्लिम मुल्कों का इत्तेहाद बनाने पर भी मुशावरत की जाएगी। दोस्तों, इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू खुद को हिटलर, व्लादिमीर लेनिन या मुस्तफ़ा कमाल पाशा समझ रहे थे, लेकिन अब उनका मुवाजना गोरबाचोव से किया जा रहा है। इसराइल की डिफेंस फोर्स यानी IDF के एक रिटायर्ड मेजर जनरल ने दावा किया है कि हमास से जंग और ईरान से कशीदगी के बायस इसराइल अगले साल सफ़े हस्ती से मिट जाएगा। मेजर जनरल यज़हाक बर्ग ने मशरक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल, हमास से जारी जंग और ईरान के साथ कशीदगी के हवाले से एक बयान में खबरदार किया कि अगर हमास इसराइल मुज़ाकरात की नाकामी की सूरत में खित्ते में जंग छिड़ती है तो इसराइल शदीद खतरात की जद में आ जाएगा। उन्होंने कहा, वज़ीर दिफा योगलैंड के दिए गए गजा जंग से मुतल्लिक बयानात और दावे पूरे नहीं हुए। अगर इसराइल में नेतन्याहू और उनके हवारियों को तब्दील न किया गया तो इसराइल अगले एक साल में तबाह हो जाएगा। साबिक इसराइली जनरल के बयान ने नई बहस छेड़ दी है। उनका कहना था कि ईरान और हमास की इसराइल को ख़त्म करने की धमकियां खाली धमकियां नहीं हैं। अगर अब भी होश के नाखून नहीं लिए तो फिर इसराइल सफ़े हस्ती से मिट जाएगा। दोस्तों, दरअसल इसराइल गजा में जंग के मकासद हासिल करने में नाकाम और दलदल में फंस चुका है। रोजाना की बुनियाद पर इसराइली फौजी मारे जा रहे हैं। अभी तक यरगमालियों की वापसी का भी कोई बंदोबस्त नहीं हो सका। नेतन्याहू पर अवामी दबाव में इजाफा होता जा रहा है और अब उन्हें किसी भी सूरत अगले चंद रोज में जंगबंदी मुआहिदा करना पड़ेगा। अमेरिका के सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कमला हैरिस ने कहा कि गजा में होने वाली तबाही दिल दहला देने वाली है। नायब सदर ने इस साल नवंबर के इंतखाबात के लिए पार्टी की सदारती नामजदगी को कबूल करते हुए डेमोक्रेटिक नेशनल कन्वेंशन में हामियों से खिताब में कहा कि वो सदर जो बाइडेन के साथ मिलकर गजा में जंगबंदी के लिए काम कर रही हैं ताकि कैदियों को रहा कराया जा सके, गजा में मसाइब खत्म हों और फ़लस्तीनी अवाम अपने वकार, सलामती, आज़ादी और हक़ खुद इरादियत के हक़ का एहसास कर सके। डेमोक्रेट्स की जानिब से अमरीकी अवाम ख़ुसूसन अमेरिका में बसने वाले मुसलमानों को राज़ी करने के लिए खुलम खुला फ़लस्तीनियों की हिमायत शुरू कर दी है। डेमोक्रेट्स को लगता है कि इस तरह से वो इलेक्शन में अपने लिए हिमायत बढ़ाने के अलावा डोनाल्ड ट्रंप का मुकाबला भी कर सकते हैं। कमला हैरिस ने खिताब में मजीद कहा कि वो ऐसी सदर होंगी जो तमाम अमरीकियों को मुत्तहिद करेगा। कमला हैरिस पहली से आफाम खातून और पहली एशियाई हैं जिन्होंने अमेरिका की एक बड़ी सियासी जमात की सदारती नामजदगी कबूल की है। अगर वो मुंतखब होती हैं तो अमेरिका की पहली खातून सदर होंगी। डेमोक्रेट्स की जानिब से फ़लस्तीनियों की हिमायत के बाद रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप
کھلم کھلا اسرائیل کی حمایت میں میدان میں آ گئے۔ انہوں نے کہا کملا ہیرس اس کے زیر قیادت امریکہ کا کوئی مستقبل نہیں، ہم اسرائیل کے دفاع کے لیے ہر حد تک جائیں گے۔ ٹرمپ کو لگتا ہے کہ وہ اس طرح امریکہ میں موجود یہودی لابی کی حمایت حاصل کر لیں گے، لیکن یہ محض ان کی خام خیالی ہے، کیونکہ یہودی لابی کبھی بھی ہارنے والے گھوڑے کو سپورٹ کرے گی، نہ ہی اس کی کسی قسم کی مالی معاونت کرے گی۔ لیکن ٹرمپ اس ذام میں ہیں کہ وہ اس طرح اسرائیل کی حمایت کر کے ہمدردی بٹور لیں گے، لیکن اس قسم کے بیانات کے بعد ان کی شکست نوشتہ دیوار بن چکی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی جانب سے اپنی ضد پر اڑے رہنے کے باعث حماس نے قاہرہ میں ہونے والے مذاکرات کا بائیکاٹ کر دیا۔ مصر کی ثالثی میں قطر میں مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ ہونا تھا، جس کے لیے اسرائیل کی جانب سے اپنا وفد بھیجا گیا، لیکن حماس نے اس میں شرکت سے انکار کر دیا، کیونکہ اس قسم کی مذاکراتی بیٹھک نشستن گفتن برخاستن کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ نیتن یاہو نے ایک تماشا بھی لگا رکھا ہے کہ مذاکرات کے ہر دور میں نیا وفد اسرائیل کی نمائندگی کرتا ہے، جس کی وجہ سے مذاکرات دوبارہ زیرو سے شروع کرنے پڑتے ہیں۔ حماس مذاکراتی وفد کے نمائندے بدران نے غیر ملکی صحافیوں سے گفتگو میں کہا، جب تک کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو فلاڈیلفیا کی پٹی پر فوج رکھنے کا اصرار کرتے رہیں گے، اس وقت تک مذاکراتی عمل کا حصہ بننا سود مند نہیں ہوگا۔ مصر ساتھی ثالث قطر اور امریکہ کے ساتھ کئی مہینوں سے کوشش کر رہا ہے کہ غزہ میں 10 ماہ سے زائد عرصے سے جاری جنگ کے خاتمے کے لیے ایک معاہدہ طے کیا جائے۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن بھی اسرائیل کے سکرو ٹائٹ کر چکے ہیں کہ اب فوری طور پر معاہدہ ہو جانا چاہیے، لیکن اب تک اس سلسلے میں کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ غزہ میں اقوام متحدہ کے نمائندے نے اپنے بیان میں کہا کہ غزہ میں اس وقت کوئی جائے پناہ نہیں ہے، تھکے ماندے اور خوفزدہ شہری ایک سے دوسری جگہ پناہ کی تلاش میں بھٹک رہے ہیں، لیکن اس جنگ کا کوئی اختتام دکھائی نہیں دے رہا۔ ناظرین، اسرائیل کی فوج نے لبنان پر بھی حملے تیز کر دیے ہیں۔ تازہ ترین کارروائی میں جنوبی لبنان کے 4 مقامات کو نشانہ بنایا گیا، جس میں حزب اللہ کمانڈر سمیت 7 افراد کو ہلاک کر دیا گیا۔ حزب اللہ کی جانب سے جاری کیے گئے بیان میں کہا گیا کہ مرنے والوں میں اس کے کمانڈر سمیت 3 جنگجو شامل ہیں۔ اسرائیل نے پہلا ڈرون حملہ ایتش شعیب میں کیا، جس میں 7 سالہ بچے سمیت 2 افراد ہلاک ہوئے، جبکہ دیگر 3 مقامات پر کیے جانے والے حملوں میں 5 لوگ مارے گئے۔ حزب اللہ کی جانب سے بتایا گیا کہ اس کے کمانڈر اور تینوں جنگجوؤں کو تیر حرفہ نامی گاؤں میں گائیڈڈ میزائل کے ذریعے نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے حزب اللہ کے دہشت گرد سیل کے ارکان کو ختم کر کے گولان کی پہاڑیوں پر اپنے ملٹری ہیڈ کوارٹرز کی تباہی کا بدلہ لے لیا۔ IDF کا دعویٰ ہے کہ حزب اللہ کے جنگجو میزائل حملے کی منصوبہ بندی بنا رہے تھے، جسے ناکام بنا دیا گیا۔ اب یقینی طور پر لبنانی تنظیم اس حملے کا جواب دے گی۔ اس قسم کی کارروائیاں کر کے دراصل اسرائیل ایران اور حزب اللہ کو اشتعال انگیزی پر ابار رہا ہے، تاکہ ایران رد عمل میں کوئی بڑی کارروائی کرے یا پھر حزب اللہ اسرائیل کے خلاف اعلان جنگ کر دے۔ لیکن ابھی تک اس معاملے میں ایران نے جوش کی بجائے ہوش سے کام لیا۔ حالانکہ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے اسماعیل ہنیہ کی شہادت کے بعد فوری اور سخت جواب دینے کی ہدایت کی تھی، لیکن لگتا یہی ہے کہ ایران فی الحال کوئی ایکشن لے کر اسرائیل کو خطے میں آگ لگانے کی اجازت نہیں دینا چاہتا۔ دوستو، ایک اور اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ اسرائیلی توسیع پسندانہ عزائم کو روکنے اور صہیونی ریاست کو لگام ڈالنے کے لیے ترکیہ کی سربراہی میں نیٹو طرز کے فوجی اتحاد بنانے پر مشاورت شروع ہو چکی ہے۔ اس کے ابتدائی خاکے پر گفتگو کے لیے مصری صدر عبد الفتاح السیسی اگلے ہفتے ترکیہ کا دورہ کریں گے، جہاں وہ ترک صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات میں اس نئی اتحاد پر مشاورت کریں گے۔ ابتدائی طور پر اس میں ترکیہ، مصر، شام اور لبنان کو شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ بعد میں ایران سمیت دیگر ریاستوں کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ اتحاد کس حد تک مؤثر رہے گا۔ کیا یہ اسرائیل کو لگام ڈال سکے گا یا پھر 57 عرب ملکوں کے فوجی اتحاد کی طرح محض خانہ پوری ہوگی؟ اس وقت پوری امت میں انبیاء کی سرزمین پر ڈھائے جانے والے ظلم و ستم پر غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ ایسے میں جو بھی کوئی غاصب جابر صہیونی ریاست کو نکیل ڈالے گا، وہی امت مسلمہ کا حقیقی لیڈر اور قائد سمجھا جائے گا۔